इस सब के बीच मैं इंटर की एग्जाम पास कर चुकी थी। बाजी जुब्बो के यहाँ एक और मेहमान की आमद थी कि पता चला कि शर्जिल भाई ने जो काफ़ी अरसा से कोशिश कर रहे थे आखिरकार कामयाब हो गए और उनका ट्रांसफ़र उन्हीं के शहर में हो गया। एक हफ्ते में ही उनकी वापसी थी। बाजी जुब्बो ने जब ये खबर सुनाई तो मेरे साथ साथ अम्मी भी उदास हो गई। बहुत उनसियत और लगाव और मोहब्बत हो गई थी हम लोगों को आपस में, क्योंकि मैं उनके बिगर और वो मेरे बिगर ना रहती थी। मगर उनको जाना था सो चले ही गए। मैंने और अम्मी ने घर का सामान पैक करवाने में उनकी काफ़ी मदद की और एक दिन वह हमें दिलगीर छोड़कर चली गईं। मुझे तो दिनों चैन ना आया, वक्त ही नहीं कटता था। अजीब सी बेकली तारी रहती। वह तो शुक्र है मेरे पढ़ाई शुरू हो गई तो मेरा थोड़ा सा दिल बहल गया, दिल को कुछ सुकून मिल गया। दूसरी जानिब अम्मी ने इन दिनों दोनों भाइयों के लिए लड़की देखने की मुहिम भी शुरू कर दी थी। उन्होंने मुहिम शुरू की हुई थी जो जल्द ही इख्तिताम को पहुंच गई और हम सब शादी की तैयारियों में मसरूफ़ हो गए। 6 महीने के शदीद तरीन मसरूफियत और तैयारी के बाद दोनों भाभियां घर में आ गईं। दोनों ही अच्छी आदत की और पढ़ी लिखी और सुलझी हुई थी, मगर बहुत चाहने के बावजूद मेरी उनसे उस तरह की बॉन्डिंग ना हो सकी जैसी बाजी जुब्बो के साथ थी। मैं उनके अंदर एक दोस्त, एक राजदान सहेली ढूंढती, मगर वहाँ रस्मी सा एक ताल्लुक ही नजर आता। शायद ननंद और भावज का रिश्ता राह की दीवार था, या फिर मेरे लिए बाजी जुब्बो जैसा कोई और नहीं था। जो भी था, मगर मैं अक्सर अपने भाइयों और भाभियों के आपसी मामलात का मवाजना करती तो उसमें भी कहीं मोहब्बत की वह शेरनी और खुलूस सी मीठी दीवानगी कहीं नजर ही ना आती। बस वह भी बहुत से शादीशुदा जोड़ों की तरह ही एक साथ रह रहे थे। मैं ऐसा रूखा फीका रिश्ता नहीं गुजारना चाहती थी। मैं तो चाहती थी कि जुब्बो बाजी और शेरदिल भाई का जैसा रिश्ता था, जैसे वो कपल थे, वैसा रिश्ता मेरा हो। मेरा ज़िंदगी में भी कोई ऐसा हम सफ़र हो जिससे मेरी शादी हो तो वो मुझसे ऐसा ही प्यार करे जैसा कि शेरदिल भाई जुब्बो बाजी से किया करते थे। लेकिन कहते हैं ना, हर इंसान का नसीब एक जैसा नहीं होता, हर इंसान इस दुनिया में एक जैसा नहीं होता। मैं ऐसे रूखे फीके रिश्ते गुजारना नहीं चाहती थी, इसीलिए अभी से दुआ करती थी कि अल्लाह पाक मुझे बहुत मोहब्बत करने वाला शरीक सफ़र अता करे। ऐसी मोहब्बत करने वाला कि जैसी मोहब्बत शेरदिल भाई और उनकी बीवी यानी कि जुब्बो बाजी के दरमियान थी, और मेरे दिल में भी उसकी ऐसी ही शिद्दत मोहब्बत डाल दे जैसी कि जुब्बो बाजी के दिल में थी। भाइयों की शादी को साल हो चुका था। मेरे भी फाइनल ईयर के पेपर चल रहे थे। इन्हीं दिनों घर में कुछ अजनबी मेहमानों की आमद होने लगी। पढ़ाई की वजह से मैं इतनी ज़्यादा मगन थी कि मैंने किसी से बात पर कोई जवाब भी नहीं मांगा, ना किसी से बात की और किसी बात पर कोई तवज्जो भी ना दी। मुझे कुछ होश ही ना था कि कौन आ रहा है और कौन जा रहा है। मैं तो अपनी एग्ज़ाम में बिल्कुल पूरी तरह मशगूल थी, क्योंकि पढ़ाई का लोड ज़्यादा था, फाइनल ईयर था और इसका रिज़ल्ट और अच्छा बनाना था। बहरहाल पेपरों से निमट जाने के बाद जब कुछ औसान बहाल हुए तो पता चला कि मेरे लिए कुछ रिश्ते आए थे, जिसमें से 1-2 काबिल गौर थे। मैंने अम्मी से कहा कि शायद मुझे देश निकाला देने की बहुत जल्दी है आपको। इस पर वह नम आंखों से कहने लगी कि यही दस्तूर है दुनिया का बेटा, वरना बेटी से प्यारा कुछ भी नहीं। बादशाह भी बेटी को घर रखकर नहीं बैठते। अब तालीम भी मुकम्मल कर चुकी हो, वक्त से अपने घर की हो जाओ तो हमारी जिम्मेदारियां भी पूरी हो जाएं। मैं अम्मी के गले लग गई और बेइख्तियार रो दी। अम्मी ने कहा कि पगली, रोती क्यों है, क्यों रो रही है? देख ले, शादी के बाद कैसे लड़कियां शौहर के प्यार की दीवानी हो जाती हैं, शौहर को प्यारी हो जाती हैं, फिर माएँ बुलाएं भी तो भी अपने घर नहीं आती। 100 बहाने होते हैं ना आने के। उस वक्त मुझे जुब्बो बाजी की याद आ गई। वह भी अपनी अम्मी के घर बहुत कम जाती थी। जब मैं पूछती तो वह अपने शौहर का नाम लेकर कहती, वो कहीं भी जाने नहीं देते, वो कहते हैं बस मेरी निगाहों के सामने ही रहा करो। क्या सच में ऐसा होता है? शादी के बाद क्या सच में औरतें अपने शौहर की होकर ही रह जाती हैं? और क्या मैं भी शादी के बाद अपनी माँ को, मैके को भूल जाऊंगी? खैर, मैं अम्मा के पास से अपने कमरे में आ गई। मुझे अब डर लगने लगा था। जो मैंने ख्वाब सजा रखे थे, अगर वह सारे चकनाचूर हो गए तो मेरा क्या होगा? अगर मेरे साथ जो मेरा हम सफ़र होगा, जो मेरा शरीके सफ़र होगा, वो शर्जिल भाई जैसा ना निकला तो क्या होगा?
اگر میں جیسی دعائیں کر رہی ہوں اور جیسا شوہر چاہ رہی ہوں وہ مجھے نہ ملا تو پھر کیا ہوگا؟ کچھ دن بعد میری منگنی ہو گئی، ساتھ ساتھ شادی کی بھی تیاریاں شروع ہو گئی۔ اماں سے میں نے ایک بار ڈرتے ڈرتے کہا، کیا میں اپنے ہونے والے شوہر کی تصویر دیکھ سکتی ہوں؟ تو اماں مجھے کہنے لگی، دیکھو بیٹا، تصویر دیکھنے میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن میں تمہیں بتا رہی ہوں نا، جیسا بھی ہے تمہارے لیے اچھا ہی ہے، اور امید کرتی ہوں تمہیں خوش بھی رکھے گا، کیونکہ میں کسی کے ساتھ کیا ہوا وعدہ نبھانا چاہتی ہوں۔ میں نے حیرانگی سے اماں سے پوچھا، کس سے؟ کیسا وعدہ اور کیا نبھانا چاہتی ہیں آپ؟ اماں نے لاکھ پوچھنے پر بھی نہ بتایا، بس اتنا کہا، وقت آنے پر پتہ چل جائے گا بیٹا، ایک وعدہ ہے جو مجھے پورا کرنا بے حد ضروری ہے، اور اس وعدے کے تحت ہی تمہاری شادی ہو رہی ہے۔ امی کی بات سن کر میں نے بھی ضد چھوڑ دی، اور دنوں کا پھر پتہ ہی نہ چلا، اور میری مہندی کی رات بھی آ گئی۔ مہندی کی رسم کے بعد میں کمرے میں بیٹھی اپنی سوچوں میں گم تھی، اچانک موبائل بجا۔ میں نے اٹھا کر دیکھا، وہ نمبر تو باجی جبو کا تھا، وہ بھی اتنے عرصے بعد آن ہوا تھا۔ اتنے وقت بعد، آج اتنے سمے بعد ان کا کال میرے پاس آیا تھا، کیونکہ باجی کا نمبر اچانک سے ایک دن بند ہو گیا تھا، جس کے بعد میرا باجی سے کوئی رابطہ نہیں ہوا تھا، اور میں صرف اور صرف باجی جبو کی یادیں ہی اپنے ساتھ سمیٹے ہوئے تھی۔ اس کے بعد نہ میری کبھی ان سے بات ہوئی، نہ ان کی مجھ سے بات، نہ ہی انہوں نے رابطہ کیا، اور پھر میں مصروف بھی ہو گئی تھی۔ آج ان کا اچانک فون دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ میں نے جلدی سے کال ریسیو کیا، بنا حال چال پوچھے بس اپنی باتیں کرنے لگی۔ ان سے ناراض تھی، انہیں کہنے لگی، باجی آپ بہت بری ہیں، میں نے آپ کو اتنا یاد کیا، آپ نے اچانک سے رابطہ ہی ختم کر لیا تھا۔ جانتی ہیں میں کتنا روئی تھی؟ باجی آپ کو پتا ہے میری شادی ہو رہی ہے، آج میری مہندی ہے، آپ بس میرے لیے دعا کرنا۔ شرجیل بھائی جیسے آپ سے محبت کرتے تھے، ایسے ہی میرا شوہر بھی مجھ سے محبت کرے۔ میں جانتی ہوں آپ نہیں آ سکیں گی، مگر پھر بھی میں آپ کو بہت یاد کروں گی، بس میرے لیے یہ دعا ضرور کیجیے گا باجی، مجھے بھی آپ کے شوہر جیسا شوہر مل جائے، کیونکہ میں نے ایسے ہی خواب سجا رکھے ہیں۔ میں بس بولتی جا رہی تھی، پر دوسری طرف سے یوں لگ رہا تھا جیسے وہ مجھے خاموشی سے بس سن رہی ہوں۔ میں ایک دم سے آہستہ ہوئی اور باجی سے کہنے لگی، آپ جواب کیوں نہیں دے رہی ہیں؟ میں نے 2-3-4 بار پوچھا، مگر کال کٹ ہو گئی تھی۔ مجھے حیرت ہوئی، اتنے عرصے بعد رابطہ کیا اور مجھ سے کوئی بات بھی نہیں کی، کہیں وہ کسی بات پر مجھ سے ناراض تو نہیں ہو گئی جس کی وجہ سے وہ مجھ سے بات نہیں کرتی؟ پر اگر ناراض ہوتی تو مجھے کال کیوں کرتی؟ مجھے کچھ سمجھ نہ آئی۔ بہت دیر تک میں اسی گتھی میں الجھی رہی، مگر اگلا دن بہت مصروف تھا، جو میں ہر بات ہی بھول گئی تھی۔ اگلے دن میرا نکاح ہوا، پھر رخصتی کا وقت آ گیا۔ میرے سامنے ابھی تک میرا شوہر نہیں آیا تھا۔ میرے لیے اس سے زیادہ تجسس کی بات کیا ہو سکتی تھی؟ میں نے ابھی تک اس شخص کو دیکھا ہی نہیں تھا جس کے ساتھ میرا نکاح ہو چکا تھا، جس کی میں شریک حیات بن چکی تھی۔ آخر میری رخصتی بھی ہو گئی، میں اپنے سسرال آ گئی۔ میری ساس نے مجھے اپنے پاس بٹھایا اور مجھے کہنے لگی، بیٹا تم تو میرے بیٹے کی حالت جانتی ہو، اگر وہ کچھ بول دے تو اس کی بات کا برا مت ماننا۔ میں سوچنے لگی، کیا حالت ہے میرے شوہر کی جو مجھے نہیں معلوم ہے؟ میں تو یہاں اجنبی تھی اور مجھے تو اپنے شوہر کے بارے میں کچھ پتا بھی نہیں تھا، کیسا ہے میرا شوہر؟ ساس مجھے میرے کمرے میں چھوڑ کر آ گئی اور مجھے تجسس تھا اپنے شوہر کو دیکھنے کا، اور بس دل میں یہی دعا کر رہی تھی، جیسا میں نے سوچا تھا ایسا ہی مجھے مل جائے۔ اس کا ایک سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔